अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। रमी जमरात का ये टाइम टेबल है। रमी किस वक्त करनी चाहिए, कौन सा वक्त अफजल और मसनून है और कौन सा जायज़ वक्त है, यानी उसमें ना तो कोई फजीलत है और ना ही कोई कराहत है, और कौन सा वक्त मकरूह है रमी करने के लिए। तो 10 ज़िलहिज्जा को मुज़दलिफ़ा से निकलकर जमरे अक़बा की रमी करने जाते हैं, यानी बड़े शैतान को कंकर मारने जाते हैं। जब मुज़दलिफ़ा से मीना जाएंगे और मीना से जमरात की तरफ जाएंगे, सबसे पहले छोटा शैतान आता है, बाद में बीच वाला शैतान आता है, आखिर में जो शैतान है उसको बड़ा शैतान कहा जाता है। 10 ज़िलहिज्जा को बड़े शैतान को कंकर मारना है, बस शुरू के 2 शैतानों को कंकर नहीं मारना 10 ज़िलहिज्जा को। तो 10 ज़िलहिज्जा को बड़े शैतान को कंकर मारने का अफजल वक्त तुलू आफ्ताब से, यानी सूरज निकलने से लेकर ज़वाल तक रहता है। ये अफजल वक्त है, कोशिश करनी चाहिए इसमें बड़े शैतान को 7 कंकर अलग अलग करके मारे। अगर इस वक्त में नहीं मार पाए तो ज़वाल के बाद से लेकर सूरज के डूबने तक, गुरूब आफ्ताब तक जो वक्त है ये जायज़ वक्त है, यानी इसमें कोई फजीलत भी नहीं और कराहत भी नहीं, बिल्कुल कंकर मार सकते हैं। और अगर 10 तारीख को सुबह सादिक से ही कंकर मारने चले गए, यानी फजर की नमाज का वक्त जैसे ही शुरू हुआ उसी वक्त कंकर मारने चले गए, सूरज निकलने के अंदर अंदर मारे, तो ये मकरूह वक्त है। सुबह सादिक से लेकर तुलू आफ्ताब तक, सूरज के निकलने तक 10 ज़िलहिज्जा को कंकर मारना ये मकरूह है। और इसी तरह 10 ज़िलहिज्जा को गुरूब आफ्ताब से लेकर, यानी मगरिब के वक्त से लेकर 11 तारीख की फजर तक कंकर मारना ये भी मकरूह है। लेकिन अगर कोई मजबूरी हो, भीड़ ज़्यादा हो, जिसकी वजह से पहले मार दिया या बाद में मार दिया, तो फिर कोई मकरूह नहीं है। पहले का मतलब ये है कि तुलू आफ्ताब से मारना था लेकिन उसने तुलू आफ्ताब से पहले ही मार दिया, तो ये मकरूह वक्त है। 11 ज़िलहिज्जा को तीनों शैतानों को कंकर मारना है, छोटे को, दरमियान वाले को और बड़े को। छोटा शैतान मस्जिद खैफ के करीब है। मीना से जमरात को जाते हुए सबसे पहले जो शैतान आता है उसको छोटा शैतान कहते हैं, जमरे ऊला भी उसको कहा जाता है। उसके बाद जमरे वुस्ता यानी बीच वाला शैतान, फिर आखिर में बड़ा शैतान। तो 11 ज़िलहिज्जा को तीनों शैतानों को कंकर मारना है। कंकर मारने का वक्त शुरू होता है ज़वाल से। इसका अफजल वक्त ज़वाल के बाद से लेकर सूरज के डूबने तक है, गुरूब आफ्ताब तक है। और इसमें जायज़ वक्त कोई नहीं है, यानी जिसमें ना कोई फजीलत है और ना ही कोई कराहत है, ऐसा कोई वक्त नहीं। और 11 ज़िलहिज्जा को गुरूब आफ्ताब से लेकर अगले दिन 12 तारीख की सुबह सादिक तक कंकर मारना ये मकरूह है। लेकिन भीड़ ज़्यादा है या आदमी बहुत ज़्यादा थका हुआ है या बीमार हो गया, इसकी वजह से वो ज़वाल से गुरूब के दरमियान नहीं मार पाया, इसलिए वो मगरिब के बाद या इशा के बाद या रात में किसी भी वक्त जाकर मारा, तो फिर मकरूह नहीं है। 12 ज़िलहिज्जा को भी कंकर मारने का वक्त शुरू होता है ज़वाल से। तो 12 ज़िलहिज्जा को ज़वाल से लेकर गुरूब आफ्ताब तक कंकर मारना यह अफजल वक्त है, और इसका भी कोई जायज़ वक्त नहीं है, यानी जिसमें ना कोई फजीलत है और ना ही कोई कराहत है, ऐसा कोई वक्त नहीं। अलबत्ता इसमें मकरूह वक्त है कि 12 तारीख को सूरज डूबने के बाद से लेकर 13 तारीख की सुबह तक रात में कंकरी मारा किसी भी वक्त, तो ये मकरूह वक्त है। लेकिन भीड़ ज़्यादा है या आदमी बहुत ज़्यादा थका हुआ है या बीमार हो गया, इसकी वजह से वो ज़वाल से गुरूब के दरमियान नहीं मार पाया, इसलिए वो मगरिब के बाद या इशा के बाद या रात में किसी भी वक्त जाकर मारा, तो फिर मकरूह नहीं है। और 13 ज़िलहिज्जा की रमी, ये इसका जो अफजल वक्त है ज़वाल के बाद से लेकर गुरूब आफ्ताब तक इसका अफजल वक्त है, और इसमें भी कोई जायज़ वक्त नहीं है,
یعنی اس میں نہ کوئی فضیلت ہو اور نہ ہی کوئی اس میں کراہت ہو، ایسا کوئی وقت نہیں ہے، جائز وقت۔ البتہ اس میں مکروہ وقت ہے، وہ کیا؟ 13 تاریخ کی صبح صادق سے لے کر زوال کے درمیان کنکر مارنا، یہ مکروہ وقت ہے۔ یہ بھی اس وقت ہے جب کہ بھیڑ نہ ہو، آرام سے آدمی جا کر کنکر مار سکتا ہو۔ اگر بھیڑ ہو یا کمزوری ہو جس کی وجہ سے جا نہیں پایا افضل وقت میں، تو اس کی رمی ادا ہو جائے گی۔ اور ایک اہم بات، 11 تاریخ اور 12 تاریخ کو کنکر مارنے کا وقت زوال کے بعد ہی شروع ہوتا ہے۔ اس سے پہلے اگر کسی نے مارا تو اس کی وہ رمی معتبر نہیں ہوگی۔ 13 ذی الحجہ کو صبح صادق سے ہی اس کا وقت شروع ہو جاتا ہے، لیکن وہ مکروہ وقت ہے۔ افضل وقت زوال کے بعد سے غروب آفتاب تک ہے۔ اور ایک مسئلہ اچھی طرح سمجھ لینا چاہیے کہ 13 ذی الحجہ کی رمی واجب کب ہوتی ہے؟ 13 ذی الحجہ کی رمی واجب اس وقت ہوتی ہے کہ حاجی صاحب 12 ذی الحجہ کو مینا ہی میں رک گئے رات میں، اور کب تک رکے؟ 13 تاریخ کی صبح ہو گئی، 13 تاریخ کی فجر کی نماز کا وقت آ گیا، تو اب 13 تاریخ کی رمی کرنا بھی حاجی صاحب پر واجب ہو گیا، لازم ہو گیا۔ اس لیے اس بات کا خیال رکھیں کہ اگر حاجی صاحب 12 ذی الحجہ کو مینا میں رہ گئے، رات وہیں گزاری، یہاں تک کہ صبح ہو گئی 13 تاریخ کی، تو پھر 13 تاریخ کو رمی کیے بغیر نہیں جا سکتے۔ رمی نہیں کیا تو پھر دم دینا ہوگا۔ لیکن اگر حاجی صاحب 12 تاریخ کو تینوں شیطانوں کو کنکر مار کر مکہ چلے جاتے ہیں تو پھر 13 تاریخ کی رمی ان کے اوپر واجب نہیں ہوتی۔ 12 تاریخ کو دن میں چلے جائے مغرب سے پہلے تو پھر کوئی بات نہیں، لیکن مغرب کے بعد رات میں اگر مینا سے جمرات سے نکل کر حرم شریف چلے جاتے ہیں، مکہ چلے جاتے ہیں، اپنے بلڈنگ چلے جاتے ہیں، تو رات کے وقت میں جانا مکروہ ہے۔ لیکن اگر بھیڑ کی وجہ سے حاجی صاحب 12 تاریخ کو مغرب سے پہلے جمرات سے باہر نہیں نکل پائے تو پھر کوئی مکروہ نہیں ہے۔ مکروہ اس وقت ہے کہ آدمی نکل سکتا ہو پھر بھی مینا ہی میں رہا اور مغرب کا وقت داخل ہو گیا، تو رات میں 12 تاریخ کو رات میں مینا سے نکل جانا یہ مکروہ ہے۔ اگر 10، 11، 12 میں کسی دن رمی کرنا رہ جائے تو پھر اگلے دن اس کی قضا کرنا ہے۔ اس کی قضا بھی کرنا، اور تاخیر سے کنکر مارنے کی وجہ سے دم لازم آئے گا، دم بھی دینا ہوگا، یعنی ایک بکرا یا بکری مکہ مکرمہ یا مینا میں ذبح کروانا ہوگا۔ تو کسی دن اگر رمی رہ جائے، چھوٹ جائے، تو اگلے دن یا دوسرے دن اس کی قضا کرنا ضروری ہے۔ یعنی 10 تاریخ کو رمی چھوٹ گئی تو 11 کو اس کی قضا کر لیں یا 12 کو کر لیں، بلکہ 13 کو بھی کر سکتے ہیں غروب سے پہلے۔ اسی طرح 11 کو رمی چھوٹ گئی تو 12 کو کر لیں یا 13 کو غروب سے پہلے کر لیں۔ اور اگر 13 تاریخ کی رمی واجب ہو گئی تھی اور رمی کیے بغیر حاجی صاحب چلے گئے تو دم لازم آئے گا، البتہ رمی کی قضا اب نہیں ہوگی، کیونکہ 13 تاریخ کو رمی کرنے کا آخری وقت غروب آفتاب تک ہے، اس کے بعد رمی معتبر نہیں ہے۔ اس لیے آپ صرف دم دیں اور اللہ تعالیٰ سے معافی مانگیں۔ یہ آپ کے سامنے چارٹ ہے، اس کو آپ اچھی طرح پڑھ کر کے سمجھ لیں، اسکرین شاٹ لے لیں، یا پھر اوپر نمبر لکھا ہوا ہے اس نمبر پر آپ میسیج کریں گے تو انشاءاللہ آپ کو یہ چارٹ واٹس ایپ کے ذریعے بھیج دیا جائے گا۔